से हम लोगों को उत्तराखंड हाई कोर्ट का जो आदेश हुआ था उस पर हमें स्टे मिल गया है, और अब जो स्टे मिला, जो ऑर्डर हुआ है सुप्रीम कोर्ट का, उसका अध्ययन करने के बाद आगे हम लोगों को क्या करना उसकी तय करेंगे। लेकिन इसके साथ साथ मैं अल्लाह का तो शुक्रिया अदा है ही है, भाई अल्लाह की बदौलत सब कुछ हुआ है। साथ साथ सुप्रीम कोर्ट का भी मैं शुक्रिया अदा करूँगा कि उन्होंने मानवता भी देखी और उन्होंने डॉक्यूमेंट्स भी देखे। सब चीज़ों का अवलोकन करने के बाद उन्होंने जो आदेश दिया है उसका हम उनका तहे दिल से शुक्रिया। This can be seen as a temporary relief for them because they will not have to evict the house right now. Because we have seen such orders in past as well, where thousands and hundreds of houses were demolished. So we cannot look at it as a permanent solution. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को अबू फजल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बैठी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फजल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन माबनिचरों की माबनिचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने अफ़दामान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबाद से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहरहाल कैफ़ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है, मेरा मालिक तेरा लाख लाख शुक्र है, तूने हम मुसलमानों की इज़्ज़त रख ली और हमारी माँ और बहनों को, हमारे भाइयों को, हमारे बच्चों की दुआओं को कबूल फरमाया और हमारे बच्चों की, हमारे माँ और बहनों की इज़्ज़त की लाज रख ली। क्योंकि इन दरिंदों, इन पाखंडियों, इन दज्जालों ने, इन नस्ल हरामों ने, इन फ़िरक़ा परस्त ताकतों ने जो हरकत की थी नंतियाल उत्तराखंड के जगह पर, जो 55,000 घरों को तोड़ने का जो प्रोग्राम बनाया था, जो वार्निंग दी थी कि 55,000 में से 10,000 तो ये 10,000 के करीब तो तोड़ने आ गए लोग, 4,500-5,000 तो बुलडोज़र चला भी दिए, बेघर कर भी दिए। अल्लाह इन जालिमों को नस्ते नाबूद करे, अल्लाह इनको ज़मीन बोस करे, अल्लाह इनको खाक में मिला दे, अल्लाह इनको ज़मीन के बराबर कर दे परवरदिगार। उसके बाद 45-47,000 लोगों को नोटिस जारी की गई ताकि घरें छोड़कर 1 हफ्ता 10 दिन का टाइम दिया गया, छोड़कर चले जाए। कहाँ जाएं? अम्मा की गुफा में जाए। ये देखकर, इस चीज़ को देखकर जीसीसी और ओआईसी ने बहुत ही भयंकर तरीके से एक्शन लिया इनके ऊपर ये चीज़ डाल दी। अगरचे इनको 3 दिन के अंदर ये कानून को कैंसिल नहीं किया, इसके ऊपर पाबंदी आयद नहीं की, और ये लानबाज बोलूँ, खून से बाज बोलूँ, इनके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं की, तो फिर कार्रवाई हम खुद करेंगे, हमारे को कोई ना रोकेगा ना टोकेगा। ये इन सारे लोगों को, जितने लोगों के घरों को बुलडोजर लगाया है, 4,500 हजार लोगों को, उनको घरें विदिन 3 मंथ्स के अंदर बना के देना। 3 मंथ्स के अंदर वही जगह पे, जो जगह पे ये लोगों के घरें मौजूद थे, ये हुकूमत बना के देना, हुकूमत की जिम्मेदारी होगी, नहीं तो इनका काम सही तरीके से किया जाएगा। ये कहकर जीसीसी ओआईसी ने सुप्रीम कोर्ट को चला गया था। सुप्रीम कोर्ट का खटखट आए, जबकि इन्हों खुद अपनी तरफ से डिसीजन भी ले सकते, एक्शन भी ले सकते, इनके ऊपर जो चाहे कार्रवाई कर सकते। इनको ये इख्तियारात यूएनसीसी अक़वाम मुत्तहिदा ने दे रखी है। उसके बावजूद उन्होंने ये बेहतर समझा, सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटा। अब सुप्रीम कोर्ट तो पहले कुछ नहीं कह सकता, क्योंकि पहले से ही मालूम है, अगरचे इनको मना किया गया या इनको रोका गया तो ये लोग तो मानने वाले नहीं है। किसी हाल में अपनी बात को भी मनवाएंगे और जो चीज़ इनको चाहिए वो तो होकर रहेगी। बहरल कैफ मेरे अजीज दोस्तों, मेरे भाइयों, आज सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आ गया। सुप्रीम कोर्ट ने साफ अल्फाजों में कह दिया वहाँ की लोकल गवर्नमेंट को, किसी का घर के ऊपर बुलडोज़र चलाने की ज़रूरत नहीं है और किसी को बेघर करने की ज़रूरत नहीं है। जितने लोगों को बेघर किया गया, जितने लोगों के घरों पे बुलडोज़र चलाया गया,
ان کو تعمیر کر کے فوراً بغیر کوئی شرط کے ان کو تعمیر کر کے گھریں دے دو. اور رہی بات دوسری، اور جو 45-47 ہزار گھروں کے اوپر بلڈوزر چلانے کی بات کی جا رہی تھی، اس کو بولا ذہن سے بھی نکال دو. اگر سے یہ حرکت کریں گے تو اس کا پچھتاوا تم کو نہیں، سارے دیش کو اٹھانا پڑے گا. کیا بڑی بات کہی دی سپریم کورٹ نے. یہ سن کر یہ جتنے بھی آر ایس ایس کے چٹے اور گندی سوچ رکھنے والے وحشی درندے جو گھروں کو بلڈوزر لگایا تھا 4,500 مسلم گھروں کو ننتیال اور اتراکھنڈ میں، یہ لوگ کی اب کہیں کی بھی چلنے والی نہیں ہے. یہ لوگ کیا سوچے کہ ہم یہ ظلم کریں گے، یہ حرکت کریں گے تو کوئی ہم کو دیکھے گا نہیں، کوئی ہم کو سنے گا نہیں، کوئی ہم کو روکے گا نہیں، کوئی ہم کو بولے گا نہیں. ان کی یہ غلط فہمی ختم ہو چکی ہے. ان کی اوقات ان کو دکھائی جا چکی ہے، ان کی حیثیت ان کو دکھائی جا چکی ہے. تو میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، میری ماں اور بہنوں، میرے بیٹیوں، میری ایک بات میں یہ کہوں گا، آپ لوگ نمازوں کی پابندی کرو، اس روٹھے ہوئے رب کو منا لو، اس پاک پروردگار کو منا لو، تمہاری ہر چیز میں کامیابی یقینی ہے. آج دیکھو کتنے لوگ بے گھر ہو گئے تھے اور 50,000 گھریں توڑے جا رہے تھے. 50,000 گھریں توڑنا بولے تو نہیں بولے 3.5 سے 4 لاکھ لوگوں کو، ہمارے مسلمانوں کو بے گھر کرنا، جو کہ ایک کیسی نیچ اور نجیز حرکت کرے تھے یہ لوگ. لیکن رب رکھا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمارے دعاؤں کو قبول فرمایا، اور جس طریقے سے فرشتے کے طور پر جی سی سی اور او آئی سی کو یہ ذمہ داری سونپی، اور انہوں نے بڑی سختی سے اس کے اوپر افسوس ظاہر کیا اور غصہ ظاہر کیا. اس غصے کے چلتے چلتے حکومت ہتھیار ڈال دی، سپریم کورٹ ہتھیار ڈال دی، اور الحمدللہ یہ ایک چیز کینسل ہو چکی ہے. اور جس کے گھریں اجڑ چکے ہیں، جس گھروں پہ بلڈوزر چلا جا چکا ہے، وہ گھر واپس بن جائیں گے انشاءاللہ. یہ آپ لوگوں کو بڑی خوشی کی بات ہے، کوئی معمولی بات نہیں ہے، یہ خوشی کی بات ہے. اللہ کا شکر ادا کرو اور 2 شکرانے نماز پڑھو، اللہ سے رجوع ہو کر 2 شکرانے نماز پڑھو اور اپنے گناہوں کی توبہ مانگو. ایسے ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ تم کو ہر چیز میں کامیاب کریں گے. تو میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، یہ ایک خوشی کی بات ہے. ماشاءاللہ جو لوگ پریشان حال تھے، اب الحمدللہ ان کی پریشانی ختم ہو چکی ہے، کیونکہ سپریم کورٹ نے کھلے الفاظوں میں کہہ دیا ہے کہ یہ حرکت مت کرو. اور رہی بات جو کر چکے ہیں اس کو صحیح کرو، اور جو بلڈوزر چلا ہے، جو گھروں پہ جو گھروں کو بلڈوزر چلا کے ختم کیا، اس کے اوپر نئے گھریں بناؤ، وہی جگہ پہ جس کے گھریں تھے ان کو بنا کے دو. یہ ایک بہت اچھی بات ہے الحمدللہ، یہ بہت خوشی کی بات ہے. آج جو سپریم کورٹ نے جس طریقے سے بتایا، بہت اچھی بات ہے. تو میرے عزیز دوستو، میرے بھائیو، الحمدللہ رب العالمین، اللہ کا شکر ادا کرو. اب اس کے بعد رہے گی میری دوسری ویڈیو بابری مسجد کو لے کر، کیونکہ کل آپ لوگوں کو کوئی اپڈیٹ بابری مسجد کے نہیں دیا ہوں، کیونکہ آپ لوگوں کو خوشخبری جو ایران نے جو اسرائیل کی جو درگت بنائی، جو وہاں پہ جا کے پٹاخے برسا کے آ رہے، انگار کے ڈلے برسا کے جو آ رہے، اس کے بارے میں نے آپ لوگوں کو بتایا. تو انشاءاللہ اب یہ اس ویڈیو کے بعد اگلی ویڈیو بابری مسجد کی اپڈیٹ رہے گی. آپ لوگوں کے لیے اچھی خبر سننے میں آ رہی ہے ادھر بھی بابری مسجد کو لے کر. اب یہ ہمارے جتنے گودی میڈیا کے اینکرز ہیں، چاہے کچھ بھی بول لو، یہ لوگ ہم کو آتنکی بول لو یا کچھ بھی بول لو، ہم کو فرق نہیں پڑتا. اگرچہ ان کے پچھواڑ میں اتنا دم ہے، تو وہی او آئی سی کو بولو، جی سی سی کو بولو، کیونکہ انہوں نے توڑنے کی پرمیشن مانگی تھی، انہی کو ملی. ہمارے کو کیا لینا دینا ہے، ہم تو خبر سنانا ہمارا کام ہے، وہ تو سناتے رہیں گے ہر حال میں.
اچھی خبر رہے گی انشاءاللہ تو برابر بتاتے رہیں گے. یا اللہ منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے، اور اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیں. السلام علیکم.